बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर। आज अपनी गुफ्तगू का आगाज़ अल्लामा इकबाल की गज़ल के एक शेर से करूँगा जो 1907 में ये गज़ल उन्होंने कही थी, और यकीनन आप इसका मफ़हूम भी समझ जाएंगे। और मैं समझता हूँ कि ये हस्बे हाल है। हस्बे हाल ऐसे है कि ये अल्लामा इकबाल 1907 में कहते हैं कि तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही खुदकुशी करेगी। तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही खुदकुशी करेगी। जो शाख नाजुक पे आशियाना बनेगा नापायदार होगा। तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही खुदकुशी करेगी। जो शाख नाजुक पे आशियाना बनेगा नापायदार होगा। तो आपने देखा कि किस तरह हमारी तहजीब को खुदकुशी पर मजबूर किया गया, किस तरह जो शाख नाजुक पर एक आशियाना बनाया गया था वो नापायदार साबित हुआ। और आप सब जानते हैं, वैसे बाय द वे आपको अगर मेरे बैकग्राउंड में मेरे कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आ रही है तो उसके लिए मैं माजरत खा हूँ। आम तौर पर एक बिल्ली है जो चालाक बिल्ली है और वो उनके सामने आकर दूसरी दीवार पर बैठ जाती है। उसे पता होता है कि कुत्ते उस तक नहीं पहुंच सकते, लिहाजा वो उनको टीज करती है और कुत्ते अपने दिल की भड़ास उस पर निकालते हैं। खैर, अपने मौजू की जानिब आते हैं जनाब। 2001 दो या 3 का ये वाक़या है कि भारत के किसी सहाफ़ी ने कांग्रेस की रहनुमा सोनिया गांधी से सवाल पूछा कि ये उन दिनों पाकिस्तान और भारत की बड़ी टेंशन चल रही थी। आपको याद होगा वो मुंबई हमलों के बाद दोनों ममालिक की फौजें सरहदों पर मौजूद थीं, जिसे कहते हैं ना आई बॉल टू आई बॉल। तो उनसे किसी ने सवाल पूछा कि जनाब क्या भारत अब पाकिस्तान पर कोई सख्त कार्रवाई करेगा, कोई हमला करेगा, पाकिस्तान पर कब्जा करेगा? तो सोनिया गांधी ने कहा कि मेरा ख्याल है कि हमें पाकिस्तान पर हमला करने की ज़रूरत नहीं। हम पाकिस्तान को वैसे ही फतह कर रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में जिस तरह हमारा कल्चर, हमारी सकाफत फ़रोग़ पा रही है, जिस तरह हम उनकी जड़ों के अंदर, उनकी सकाफत के अंदर, उनकी दीनी इक़दार के अंदर नकब लगा रहे हैं, तो हमें उन पर हमला करने की ज़रूरत नहीं। आजकल के दौर में मामला ये है कि बहुत कम ऐसा होता है कि एक मुल्क दूसरे मुल्क पर चढ़ाई कर दे। हमने देखा है कि अमेरिका ने दहशतगर्दी की आड़ लेकर इराक पर हमला किया, अफगानिस्तान पर हमला किया, वो एक अलग कहानी थी। हमने हाल ही में देखा, माजी करीब में, रूस ने यूक्रेन पर एक हमला किया, कुछ इलाके वहाँ से छुड़ाने की कोशिश की। आर्मीनिया और अज़रबैजान की एक छोटी सी जंग हुई मुतनाज़ा इलाके पर, लेकिन कोई मुल्क दूसरे मुल्क पर कब्जा बरकरार नहीं रख सका। और आजकल सबसे जो बड़ी जंग लड़ी जाती है वो ये है कि आप किसी मुल्क की तहजीब, सकाफत, उनकी रवायात को ख़त्म कर दें, उनके अंदर, मुल्क के अंदर, कौम के अंदर तकसीम दर तकसीम पैदा कर दें। बाय द वे, हम कौम तो कभी थे ही नहीं, एक क्राउड है, एक हजूम है। कोई पख्तून है, कोई पंजाबी है, कोई सिंधी है, कोई बलोची है, कोई हजारेवाल है, कोई सराइकी है, कोई गुजर है, यानी इसी तरह के जो हम तकसीम दर तकसीम, और उसमें मजीद तकसीम जो पैदा करनी थी वो जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान ने जिस तरह कौम में तकसीम पैदा की है कि नहीं, माशरे का कोई तबका, कोई ऐसा डिपार्टमेंट, कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन नहीं है जिसमें ये तकसीम पैदा ना की गई हो। और ये एक सोचे समझे मंसूबे के तहत की गई। और इस हवाले से मैं कई मरतबा, मैं नहीं, बहुत से लोग ये बता चुके हैं कि डॉक्टर इसरार अहमद के लेक्चर्स मौजूद हैं जो आज से 20-25 साल पहले उन्होंने दिए। इसी तरह हकीम मोहम्मद सईद की तहरीरें मौजूद हैं, आप वो पढ़ें, तारीख का मुताला करें तो आपकी आंखें खुल जाएंगी। अब सूरत हाल ये है कि आपने देखा कि जो कुछ पीटीआई के साथ हुआ, वो जो शाख नाजुक पे आशियाना जो बना था वो नापायदार साबित हुआ, और तहजीब का जो खंजर है वो खुदकुशी पर तो कौम को मजबूर कर दिया। ये वो खुदकुशी जिसकी तरफ मैंने इशारा किया कि हमारी पूरी एक नस्ल को तहजीब से आरी कर दिया गया। ओए गाली, माँ बहन की गाली देना जो है वो एक, आप ये समझ लें, आम सी बात है। जिस तरह अमेरिकन करते हैं ना, वही एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, बात में वो जैसे कहते हैं 4 लेटर्स वर्ड वो यूज करते हैं, स्लैंग्स यूज करते हैं, सिमिलर। यही
عکس آپ کو پاکستان میں نظر آئے گا، جس کو 5th جنریشن وار کہیں، جس کو جو مرضی آپ نام دیں، لیکن ذمہ دار اپنے لوگ ہیں۔ اسی پر اکتفا نہیں کیا گیا، اب عمران خان نے جناب ایک اور بیانیہ بنانے کی کوشش کی، لیکن اس سازش کو ناکام بنا دیا گیا کہ جی پاکستان میں جو خواتین گرفتار ہوئی ہیں ان پر جنسی زیادتی کی گئی ہے، اور جب ادھر ادھر سے لان تان ہوئی، سازش بے نقاب ہوئی، تو پھر ٹویٹ کیا کہ جی جنسی چھیڑ چھاڑ کی گئی، جنسی طور پر ہراساں کیا گیا ان خواتین کو۔ اب آپ اندازہ کیجئے، یہ وہی عمران خان ہے جنہوں نے پہلے شہباز گل پر یہ الزام لگایا تھا کہ ان کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی ہے۔ وہ شادی شدہ شخص، بال بچے دار جسے ہم کہتے ہیں، اس کے اوپر یہ الزام لگایا۔ اس کے بعد یہی نہیں، اس پر اعظم سواتی 75 سال کے ایک عمر رسیدہ شخص، ان پر یہ الزام لگایا، بھرنا کر کے ان کے ساتھ جنسی تشدد کیا گیا، پوتے پوتیوں والا وہ شخص۔ اسی طرح پھر جب شیخ رشید گرفتار ہوئے تو انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے عدالت میں کہا کہ جناب میرے ساتھ پولیس نے بڑا اچھا سلوک کیا۔ یہ ایک پیغام تھا عمران خان کو کہ یار اس عمر میں میرے اوپر نہیں یہ الزام لگا دینا۔ ان کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کسی کی ماں، بہن، بیٹی کو اس طرح رسوا کرنا، اس سے زیادہ تو دشمن بھی نہیں کر سکتے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہ جو لوگ، جو ان کے فالوورز، جو خواتین جو ان کے کاز کے لیے جیل میں ہیں یا روپوش ہیں، ان پر یہ الزام لگا دینا، وہ جب باہر آئیں گی، اب خدیجہ شاہ، اس کے اوپر آپ یقین کیجئے کہ 2 دن ٹویٹر پر یہ معاملات چلتے رہے کہ خدیجہ شاہ کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی ہے دوران حراست۔ میں اب کیا کہوں، وہ خاتون جیسا بھی ان پر الزام ہے، جب تک وہ الزام ثابت نہیں ہوتا وہ بے گناہ ہے میری نظر میں، قانون کی نظر میں، اور وہ 3 بچوں کی ماں ہے، کسی کی بیٹی ہیں، کسی کی بہن ہے، ایک باعزت خاتون ہے ہمارے لیے، ہماری نظر میں، اور آپ نے اس طرح ان پر اب ہزاروں کی، لاکھوں کی تعداد میں ری ٹویٹس ہوئے۔ اس خاتون کی عزت کا کیا بنے گا؟ وہ ساری زندگی آ کے باہر آ کے صفائیاں دیتی رہے گی کہ نہیں میرے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اور خواتین ہیں، بچیاں ہیں، کسی کی تو ہیں، لیکن عمران خان کو ظاہر ہے جو شخص اپنی بیٹی کو اون نہیں کرتا، جس کو اپنی بیٹی کی عزت تکریم کا خیال نہیں ہے، وہ کسی دوسرے کی بیٹی کا کیا ہے؟ وہ ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے وہ شخص، اسے یہ معلوم نہیں کہ رسول پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب حضرت فاطمہ کمرے میں تشریف لاتی تھی، وہ نظریں جھکا لیتے تھے، ان کے احترام میں کھڑے ہو جاتے تھے۔ یہ ہے بیٹی کا احترام۔ بہنوں کا کیا حقوق ہیں، بہنوں کے لیے کیا احترام سکھایا گیا ہے، لیکن یہ شخص ان ساری چیزوں سے آ رہی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آپ ان کی کوئی تقریر سنیں، کوئی تقریر، قوم سے خطاب، یوٹیوب پر خطاب، کوئی پریس کانفرنس، کوئی تقریر، اس میں آپ کو تضادات ہی تضادات نظر آئیں گے۔ ذرا غور سے سنیے، اس کی وجہ کیا ہے؟ دماغی کیفیت نہیں۔ دماغی کیفیت کیوں نہیں؟ جو آپ ناک کے ذریعے سونگھتے ہیں، جو سبسٹنس آپ لے کر جاتے ہیں اندر، جو ادویات آپ کھاتے ہیں، نگل لیتے ہیں، جو آپ کے بلڈ اور آپ کے یورین سے ثابت ہو چکی ہیں، تو ایسے شخص کو آپ کیا کہیں گے؟ کیوں لوگ اب ساتھ چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ وہی شاخ نازک تھی نا، اس پر جو آشیانہ بنا تھا وہ ناپائیدار تھا، اور آج اس آشیانے میں جو پنچھی تھے وہ ایک ایک کر کے فرار ہو رہے ہیں، ایک ایک کر کے ساتھ چھوڑ رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے ہمارے ملک میں کہ یہ ایک ایسا شخص جس کی ذہنی کیفیت روز اول سے درست نہیں تھی۔ سنیں آج بھی فوزیہ قصوری کو ان کے بارے میں کیا کہتی ہیں، جو بانی، جن کو مدر آف پی ٹی آئی کہا جاتا، پی ٹی آئی کی ماں کہا جاتا تھا، جس خاتون نے اپنا تن من دھن اس پارٹی کو پروان چڑھانے میں لگا دیا، جس خاتون نے لاکھوں ڈالرز ڈونیشنز اکٹھی کی امریکہ سے اور دیگر ممالک سے، اس کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا۔ سنیں آج اکبر ایس بابر کی باتیں، وہ کیا کہتے ہیں اس شخص کے بارے میں۔ لیکن ہم ہیں کہ ایک فرقے میں، جس طرح پاکستان میں مختلف فرقے ہیں، ایک فرقہ پرست قوم بن کر اس ملک کا بیڑا غرق کرنے کے اوپر، لیکن اب فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ انف از انف، نو مور عمران خان۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔